अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म, उनकी जब हुकूमत ख़त्म हुई तो उसका पाकिस्तान पे बहैसियत मजमूई क्या असर पड़ा, उसको इक़्तिसादी माली लिहाज से हम कैसे क्वांटिफाई कर सकते हैं, उसके सियासी असरात क्या हुए, और इसके साथ साथ पाकिस्तान ने कश्मीर, फ़लस्तीन, ख़ास तौर पे फ़लस्तीन के हवाले से और कश्मीर के हवाले से जो पोजीशन इख्तियार कर रखी है बैनुल अक़वामी सतह पे, उस पर पाकिस्तान के अंदरूनी हालात का, वहाँ पे हुकूमत की तब्दीली का क्या असर पड़ा। यानी अप्रैल 2022 में इमरान खान की हुकूमत अदम एतमाद के वोट के ज़रिए ख़त्म हुई, उस बहुत एक मुतनाज़े हालात में, और उस वक्त के फ़ौज के सरबराह जनरल बाजवा बज़ाहिर उसमें पेश थे। और उसके बाद से अब कोई 850 से ज़्यादा दिन हो गए हैं इमरान खान को जेल में। 5 अगस्त 2023 को उनकी गिरफ़्तारी हुई थी। इस वक्त वो अडियाला जेल में है। उनके साथ साथ उनके बहुत सारे करीबी साथी जैसे उमर सरफराज चीमा, डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेनेटर एजाज़ चौधरी, मियां महमूद रशीद, और बहुत सारे कारकुन, जो कि कई ऐसे कारकुन भी हैं जेलों में पड़े हैं जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। तो बहैसियत मजमूई पाकिस्तान में यानी गुज़श्ता 2.5 बरसों से जो अपोजिशन के साथ किया गया, जिस तरह PTI को दीवार के साथ लगाया गया और तोशाखाना और इद्दत जैसे बेहुदा केस में इमरान खान को सज़ा सुनाई गई, और उसके तहत अभी भी मामलात चल रहे हैं और उसको पुश किया जा रहा है। एक ऐसा मामला जो कि 2 बालिग़ अफराद का आपस का मामला था। तो बहैसियत मजमूई पाकिस्तान की एक तो सूरत हाल अपोजिशन के हवाले से बड़ी नागुफ्ताबे रही कि उसको दीवार के साथ लगाया गया। इंतज़ामी मशीनरी, अदालती मशीनरी, लोअर अदालतें जो हैं वो किस तरह उसमें सहूलतकारी उन्होंने की और ज़रिया बनाया गया इंतज़ामी मशीनरी और अदालतों को PTI के जितने भी रहनुमा थे बशमूल इमरान खान, उन्हें सज़ाएँ देने के लिए। फिर आला अदलिया जिसमें सुप्रीम कोर्ट शामिल है, उसमें ज़ाहिर है देर से कई पिटिशनें लगाई नहीं गईं, तारीख़ें नहीं दी गईं, या जहाँ पे इमरान खान को ज़िच करना था या उसके साथियों को, वो जल्द अज जल्द उसकी तारीख़ें मुकर्रर की गईं। तो बहैसियत मजमूई एक ऐसी सूरत हाल पैदा हुई है जिसमें ये लगा कि पाकिस्तान में जो सियासी जमहूरी आज़ादियाँ हैं वो रिवर्स गियर में हैं। फिर उसके बाद आपने ये भी देखा कि 26वीं और अब 27वीं तरमीम के ज़रिए जमहूरियत का सफ़र जो है वो बिल्कुल रुका तो नहीं है, लेकिन बहरहाल उसमें एक बहुत बड़ा रखना पड़ गया है, और उसमें हमारी पार्लियामेंट जो है वो बाकायदा वो भी सहूलतकार बन गई है 26वीं और 27वीं तरमीम में। अब आज की गुफ्तगू मैं इसलिए कर रहा हूँ कि ये खोज लगाने के लिए कि इस तमाम सूरत हाल का पाकिस्तान की कश्मीर और फ़लस्तीन के हवाले से पोजीशन पर क्या फ़र्क पड़ा है, ये जो डेमोक्रेटिक बैक पैडलिंग हुई है। तो ये ख़्याल मुझे इसलिए आया कि मेरी ढाका में बारामूला कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले एक सियासी रहनुमा भी हैं, कारकुन भी हैं, तौसीफ़ रायना, उनसे मुलाकात हुई। उस मुलाकात में मैंने तौसीफ़ रायना से ये पूछा कि बहैसियत मजमूई इस वक्त कश्मीर, यानी जो भारतीय कब्ज़े में कश्मीर है, उसकी क्या सूरत हाल है, और जो पाकिस्तान के हालात हैं गुज़श्ता 2-3 बरसों के दौरान, क्या उसका भी कोई असर पड़ा है कश्मीर में। पाकिस्तान के हवाले से जो तशख़्ख़ुस है पाकिस्तान का इमेज है, क्या उससे वो तो मुतासिर नहीं हुआ है। तो आइए देखते हैं कि तौसीफ़ रायना साहब, जिनका ताल्लुक़ बारामूला से है, उन्होंने इस सवाल का क्या जवाब दिया। देखिए, हालात काफ़ी चेंज हुए हैं पहले से, तो वजूहात जो भी थे वो मैं अगर बताऊं तो बहुत टाइम लग जाएगा, बट जिस तरह से हमने 90s का दौर देखा है और जो वहाँ जिस तरह के हालात ख़राब थे, जिस तरह से लोग परेशान थे, तो आज के दौर में पाकिस्तान के साथ लोग रिलेट नहीं कर रहे हैं। ये मैं बड़ी आपको ईमानदारी से बात बोलूं,
کیونکہ جس طرح سے ہم نے دیکھا پاکستان میں جو انسٹیبلٹی ہے، جو وہاں پہ، اگر میں آپ کے فارمر پرائم منسٹر صاحب کی بات کروں تو جیسے مجھ جیسا کشمیری دیکھتا تھا کہ وہ شاید بھارت کے ساتھ اپنے تعلقات ٹھیک کریں گے، اور جو کشمیریوں نے جو سفر کیا ہے، سب سے زیادہ نوجوانوں نے سفر کیا ہے، جانیں گئی ہیں، اور جو دہشت گردی میں ملوث جو لوگ تھے، سویلینز یا کچھ جو ہمارے سرکاری آفیشلز، پالیٹیشین، بہت لوگوں نے سہا ہے، بہت لوگوں کی جانیں گئی ہیں۔ تو مجھ جیسا کشمیری جو ایک پروگریسو اپنے آپ کو مانتا ہے، جو چاہتا ہے کہ کشمیر میں حالات ٹھیک رہیں، وہاں پروگریس آ جائیں، پیس آ جائیں، اسٹیبلٹی آ جائیں، اکنامک گروتھ ہو، اور جو اسکولی بچے ہیں، میں اکثر و بیشتر دیکھتا تھا کہ ہمارے اسکولز سالوں کے سال نہیں چلتے تھے، تو میں نے دیکھا ہے۔ اور پھر جب ایک اسٹرانگ سا پرائم منسٹر اور ایسا مینڈیٹ عمران خان صاحب کو ملا ہے، تو جو مجھ جیسے کشمیری ہیں وہ تھوڑے ہوپ فل تھے کہ شاید انڈیا اور پاکستان کے حالات جو ہیں وہ سدھر جائیں، شاید ایک دوسرے کے نزدیک آ جائیں، اور جو کشمیر میں جو مسئلے ہیں، کشمیر میں جو ایشوز ہیں، مار داڑ ہے، خون خرابہ ہے، وہ شاید بند ہو جائے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جس طرح سے پاکستان کے ملک نے، یا پاکستان کے جو بھی وہاں پہ جو چلا رہے ہیں اس ملک کو، جو پیچھے ہیں وہاں پہ، جو چاہے فوج ہو، چاہے باقی فورسز ہو، تو جو عمران خان کے ساتھ ہوا ہے وہاں پہ، تو ایک کشمیریوں کو ایک لارجلی ایک میسج چلی گئی کہ بھائی یہ ملک اگر اپنے لوگوں کا سگا نہیں ہے، اگر یہ اپنے پرائم منسٹر کو جو ایک ٹال پرسنالٹی، جو پرسنلی میں مانتا ہوں، اس کی فالوئنگ تھی بہت زیادہ، اور لوگ اس کو ایڈمائر کرتے تھے، تو پھر مجھ جیسا کشمیری بڑا وہ ہوپ لیس ہو گیا ہے اس ملک سے، کہ امیدیں چھوڑ دی کہ شاید ان کے رشتے ٹھیک ہو، کیونکہ اگر رشتے ٹھیک ہوتے، سب سے زیادہ جو فائدہ ہے وہ عام کشمیری کو ہے، سب سے زیادہ جو نقصان ہوا ہے یہ حالات بگڑنے سے، یہ لڑائیوں سے، وہ عام کشمیریوں کو ہوا ہے۔ تو اس میں یہ بتائیں کہ جو ان حالات میں پاکستان کا جو نیریٹو تھا کشمیر کے حوالے سے، کہ وہاں پہ سیاسی جبر بہت ہے، پابندیاں ہیں، مخالفین کو برداشت نہیں کیا جاتا، ریاست کی طرف سے ظلم بہت ہو رہا ہے، تو کیا پاکستان کے اگر آپ حالات دیکھیں تو وہ بیانیاں کشمیر کے حوالے سے اب کوئی اس پہ لوگ یقین کریں گے؟ پہلے ایک طبقہ تھا جموں کشمیر میں جو پاکستان کی طرف دیکھتا تھا، اس میں کوئی دو رائے نہیں، لیکن اس کے بعد جو الیکشنز میں ایک پاورفل ایک لیڈر ایمرج ہوا جو عمران خان صاحب، تو ایک کشمیری یہ دیکھتا ہے کہ یہ انہوں نے جو اس ملک نے اپنے لیڈرز کے ساتھ کیا کیا، جو ایک بڑا پاورفل لیڈر تھا اس پاکستانی کنٹری کا، شاید یہ پاکستان کو اس میس سے نکالتا جو وہاں پہ اکنامک انسٹیبلٹی ہے، جو کرائسس ہے، یا جو آپ کے ملک میں بھی ٹیررزم کے کافی واقعات ہوتے ہیں، چاہے ٹی ٹی پی ہو، باقی چیزیں ہیں جو ہم دیکھتے رہتے ہیں، تو شاید اس میس سے نکال کے ایک اچھا راہ پہ لے جائے گا۔ لیکن جب پھر ہم نے دیکھا عمران خان کے ساتھ کیا ہوا، تو وہ پورا نیریٹو شفٹ ہو گیا۔ تو جناب یہ آپ نے توصیف رائنا صاحب جن کا تعلق بارہمولہ سے، ان کی بات سنی کہ کس طرح جو پاکستان کا کشمیر کے حوالے سے بیانیہ تھا وہ متاثر ہوا ہے پاکستان کے اپنے اندرونی حالات کی وجہ سے، اندرونی سیاسی عدم استحکام جو ہیجان کی سی صورتحال ہے اس کی وجہ سے، اور یہ کہ جب عمران خان آئے تھے تو بڑی ان سے توقعات وابستہ تھیں، بڑی قداور شخصیت بقول توصیف رائنا کے، اور یہ کہ ان سے بڑی امیدیں پیدا ہوئی تھیں، لیکن جب ان کو حکومت ختم ہوئی، ان کی گرفتار کیا گیا، تو اس کے بعد سے بہت سارے کشمیری ہیں مایوس ہوئے ہیں، صرف پاکستان کے اندرونی حالات کو دیکھ کے کہ اگر خود پاکستان کا یہ حالت ہو، کشمیریوں کی کیا مدد کر سکے گا۔ یہ تھا لب لباب آج کی اس گفتگو کا۔ بہت بہت شکریہ۔